आओ आओ मन्नान आओ, हमें तुम्हारा ही इंतजार था बेटा मन्नान। एक बारोज बुजुर्ग ने आगे बढ़कर मन्नान का इस्तकबाल किया था। तभी मन्नान ने निहायत अदब से झुककर सलाम किया, अस्सलामु अलैकुम बाबा जान, और उसके बाद झुककर उन बाबा जान के हाथ का बोसा लिया। वालेकुम अस्सलाम बरखुद्दार। उन्होंने मुस्कुराते हुए मन्नान के सर पर शफकत भरा हाथ फेरा। वहाँ पर मन्नान के अलावा और भी लोग मौजूद थे जो कतार बांधे, लाइन लगाए, एहतराम के साथ खड़े हुए थे। और ये बारौबदार जो बुजुर्ग थे ये मन्नान के वालिद थे। और उसके बाद उन्होंने मन्नान को अपने करीब ही बिठा लिया था। सब अपनी नशिस्तें बांध चुके थे, अपनी अपनी जगहों पर बैठ चुके थे। तभी मन्नान ने अपने वालिद से कहा, बाबा जान जरा मुझे ये बताइए कि आपने किस मकसद के तहत, किस वजह से मुझे अचानक से यूं बुला लिया है? कोई खास वजह है क्या बाबा जान आपके इस तरह बुलाने की? बाबा जान ने कहा कि हाँ बेटा मन्नान, बहुत अहम वजह है। तुम उस कबीले को तो जानते ही हो, खाकून कबीले को। उस कबीले ने फिर से शर अंगेजी शुरू कर दी है। वो अपने शरों से, अपनी बुरी चीज़ों से बाज नहीं आ रहे हैं और वो हमारे कबीले के असूलों को तोड़ रहे हैं। जो रूल्स, जो उसूल हैं उसे तोड़ते जा रहे हैं और अपने मजहब इस्लाम से वो बागी भी हो रहे हैं। दरअसल वो शैतानी कुव्वतों के ज़ेरे असर आ चुके हैं और उन पर शैतानी कुव्वतें गालिब हो चुकी हैं। इसी वजह से वो मजहब इस्लाम के कानूनों को भी तोड़ते जा रहे हैं। और बेटा हमने बहुत मर्तबा कोशिशें करवाई कि वो कबीला राह रास्त पर आ जाएं और अपने गुनाहों से तौबा भी कर ले, लेकिन उनकी हट धर्मी में दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है और वो किसी की भी सुनने को राजी ही नहीं है। मजीद ये कि वो कबीला शैतानी आकाओं को खुश करने के लिए इंसानी भेंट चढ़ा रहे हैं और इंसानों की कुर्बानियां दे रहे हैं। ओह मेरे खुदा! मन्नान अचानक घबरा कर खड़ा हो गया। उसके हर अंदाज से बेचैनी झलक रही थी। बाबा जान, फिर तो हमें उनके खिलाफ जल्द से जल्द कोई ना कोई कार्रवाई जरूर करना चाहिए। बाबा जान ने कहा, हाँ बेटा, हम सब ने मिलकर तुम्हें इसी मकसद के लिए तो अचानक से बुलाया है। ये लड़ाई बेटा तुम्हें ही लड़ना है और हमें पूरा यकीन है कि तुम हमारे एतमाद पर पूरे खरे उतरोगे। मन्नान ने कहा, जी बिल्कुल बाबा जान, मैं आपके एतमाद पर पूरा खरा उतरूंगा, क्योंकि मन्नान एक ज़हीन और एक होशियार सिपह सालार है। इसीलिए वहाँ के सारे लोगों ने तस्लीम कर लिया। और फिर उसके वालिद ग्रामी ने कहा कि हमें पूरा एतमाद है मन्नान पर। और उन्होंने ये कहते हुए अपने कबीले के मौजिद अफरादों को, मौजिद और अजीम लोगों को देखा तो उन्होंने कहा कि आप हमारे कबीले के सरदार हैं, हमें आपके फैसले से कोई इख्तिलाफ नहीं है। मन्नान के वालिद, मन्नान के बाबा जान क्योंकि उस कबीले के सरदार थे तो सब उनकी बात पर एतमाद रखते थे और मन्नान के बारे में भी पूरे कबीले वालों को पता था कि वो कितना ज़हीन और कितना होशियार है। कबीले के मौजिद हजरात ने भी यही कहा कि खुदा ने चाहा तो मन्नान फतेहयाब होकर, कामयाब होकर ही आएगा। उसके बाद बाबा जान ने अपना हाथ ऊपर किया और जैसे ही हाथ ऊपर किया तो अचानक एक तलवार उनके हाथ में पता नहीं कैसे पर आ गई। उन्होंने मन्नान को देते हुए कहा, बेटा ये हमारे खानदान की पुश्तैनी तलवार है, अल्लाह तुम्हें कामयाब करेगा मन्नान। इधर अब मन्नान की जंग शुरू हो चुकी थी, वो भी जिन्नाती कबीले, खाकून कबीले वालों के साथ। जंग जारी थी, मार्का चल रहा था और तभी किसी ने तेज तलवार घुमाई और वो मन्नान की जांघ पर लग गई और एक जख्म मन्नान की जांघ पर लगा गया था वो शख्स। तभी उसी लम्हे खाकून कबीले के दूसरे लोग भी वहां पर आ गए और अपने साथी को लेकर वहां से आगे बढ़ गए। वो मैदान छोड़कर फरार हो चुके थे और इधर मन्नान बेहोश हो चुका था और उसके साथी उसे उठाकर वापस अपने कबीले और तबीब के पास लेकर आ गए। रात को उसके वालिद उसकी तबीयत देखने के लिए और तीमारदारी के लिए उसके पास आए तो उसके वालिद बहुत ज्यादा परेशान नजर आ रहे थे और मन्नान उनकी कैफियत को बखूबी समझ रहा था। वो उनका इकलौता बेटा था और उसकी 2 छोटी बहनें भी थी। उसकी वालिदा इस दुनिया से फौत हो चुकी थी और उसके बाबा खुद बहुत बड़े आलिम दीन थे। अभी मन्नान ने अपने वालिद को दिलासा देते हुए कहा, बाबा जान आप परेशान ना हो, मैदान जंग में तो ये सब होता ही रहता है ना। आप ही तो कहते हैं कि मर्द को कभी कमज़ोर नहीं पड़ना चाहिए और अगर मैदान में गए हो तो वहाँ तो जिंदगी और मौत एक सिक्के के 2 पहलू हैं, जो भी आ जाए। तभी उसके वालिद ने कहा, जानता हूँ मेरे बेटे। मन्नान ने कहा, जी बाबा जान, आप हिम्मत रखिए, इंशाअल्लाह मैं उस कबीले को और उसके लोगों को ख़त्म करके ही दम लूँगा, ये मेरा आपसे वादा है मेरे बाबा जान। तभी उसके वालिद बोले, मुझे बेटा तुम पर ही यकीन है क्योंकि तुम ही उसे ख़त्म कर सकते हो बेटा मन्नान, लेकिन फिलहाल बेटा तुम जख्मी हो, तुम्हारी जान को उसके कबीले की तरफ से शदीद हक है।
بابا میں خطروں سے نہیں گھبراتا، منان نے کہا۔ تو والد صاحب نے کہا، بیٹا منان، میں چاہتا ہوں تم مکمل صحتیاب ہو جاؤ، اس کے بعد ہی واپس جنگ پر جاؤ، اور جب تک تم صحیح نہیں ہوتے، جب تک کہیں پر روپوش ہو جاؤ، ان لوگوں کی پہنچ سے دور ہو جاؤ تاکہ تم محفوظ رہ سکو، جہاں تک اس قبیلے کے ہر کارے تم تک نہ پہنچ سکیں۔ تبھی منان کہنے لگا، مگر بابا جان میں آخر جاؤں گا کہاں؟ اور منان سوالیہ نظروں سے اپنے والد صاحب کی طرف دیکھنے لگا۔ اس کی بات سن کر والد صاحب جو ہے گہری سوچ میں ڈوب گئے اور پھر اچانک سے بولے، منان، پیر صاحب کی مزار شریف۔ اور منان کے چہرے پر بھی مسکراہٹ آ گئی پیر صاحب کی مزار کا نام سن کر۔ ادھر ایک دن صوفیہ اپنی سہیلی کے گھر سے دوپہر میں آ رہی تھی تو اسے اپنی گلی میں بچوں کا ہجوم، بچوں کا ایک جھنڈ دکھائی دیا جو نہ جانے کس کے ارد گرد گھیرا ڈالے کھڑے ہوئے تھے۔ ان بچوں کے گھیرے کے بیچ کچھ نہ کچھ تو موجود تھا۔ صوفیہ نے سوچا کہ کوئی ہوگا تماشا دکھانے والا اور چلتا بنے گا۔ تبھی اس نے سوچا کہ کیوں نہ آج میں بھی تماشا دیکھ ہی لوں کہ آخر تماشا دکھانے والے کیا دکھاتے ہیں۔ وہ خود سے باتیں کرتی ہوئی بچوں کے ہجوم، بچوں کے گروپ کے قریب بڑھنے لگی اور پھر وہ بچوں کے اس گروپ کے قریب آ گئی۔ تبھی اس نے دیکھا کہ ایک بچہ ہاتھ میں پتھر لیے اسے نظر آیا۔ صوفیہ چونک گئی، اس نے کہا، یہ کیا کر رہے ہو تم؟ صوفیہ اور تھوڑا سا مزید آگے آئی تو اسے اچانک ایک زخمی بلہ دکھائی دیا، سفید رنگ کا ایک چھوٹا سا بلہ جس کے پاؤں پر بہت گہرا زخم موجود تھا اور اس زخم سے رستا ہوا خون نکل رہا تھا جو اس بلے کو بے چین کر رہا تھا۔ صوفیہ اس کا ایک خون دیکھ نہیں پائی، اس کی بے چینی دیکھ نہیں پائی اور جھٹ سے صوفیہ آگے آ گئی۔ تبھی بچے کہنے لگے، باجی رکو، یہ آپ کو نوچ لے گا، آپ کو نقصان پہنچا دے گا۔ جیسے ہی بچے نے یہ پکارا تو صوفیہ پلٹی اور بچوں کو گھورنے لگی اور اس کے بعد کہنے لگی، تم لوگ کچھ نہیں جانتے، یہ بلہ بیچارہ زخمی ہے اور اسے میری مدد کی سخت ضرورت ہے اور یہ مجھے کچھ نہیں کرے گا، دیکھ لینا تم لوگ۔ چلو اب تم جاؤ یہاں سے، بھاگ جاؤ یہاں سے سارے کے سارے۔ صوفیہ ان سارے بچوں کو ڈانٹنے لگی اور بلے کو احتیاط سے اپنے ہاتھوں سے صوفیہ نے اٹھا لیا۔ او ہو، تم تو بہت ذرا زخمی ہو چکے ہو۔ صوفیہ بلے سے باتیں کرنے لگی۔ تمام بچے جو ہجوم بنا کر وہاں پر کھڑے تھے وہ سب کے سب وہاں سے اس وقت جا چکے تھے اور صوفیہ کو اس بلے پر ترس آ گیا تو وہ اسے اٹھا کر اس کی مرہم پٹی کرنے کے لیے اپنے گھر لے کر اسے آ گئی۔ اس نے گھر آ کر اپنے کمرے میں جا کر زخمی بلے کو زمین پر لٹایا اور احتیاط سے سب سے پہلے اس بلے کے زخم کو صاف کیا اور اس کے بعد اس نے اپنے گھر میں جو موجود تھا فرسٹ ایڈ باکس، اس سے اس بلے کی پٹی بھی مرہم پٹی کر دی اور اس کے بعد کچن میں جا کر دودھ سے بھرا پیالہ لا کر صوفیہ نے اس کے سامنے رکھ دیا۔ بلے نے فٹافٹ اس دودھ کو پی لیا اور دودھ کو جیسے اس نے ختم کیا تو اس کو صحن کے ساتھ والے بنے ہوئے چھوٹے سے دڑبے میں لا کر اس بلے کو صوفیہ نے لٹا دیا۔ وہ دڑبا کافی کھلا ہوا اور ہوادار تھا، اسے یہاں کوئی بھی تکلیف نہیں ہوگی۔ اس کے بعد صوفیہ مطمئن ہو کر وہاں سے چلی گئی اور یہ دڑبا جس میں اس نے بلے کو رکھا تھا وہ اس نے ننھے منھے چوزوں کو پالنے کے لیے بنوایا تھا، جو کہ آوارہ بلی جو تھی وہ ان چوزوں کو کھا چکی تھی، مگر اب یہ دڑبا اس زخمی بلے کے بچے کے کام آ رہا تھا۔ جیسے ہی شام کو صوفیہ کے والد گھر لوٹے تو وہ دڑبے میں ایک زخمی بلے کو دیکھ کر بڑے خوش ہوئے اور سوچنے لگے، یقیناً ہو نہ ہو یہ ہماری صوفیہ کا ہی کام ہے۔ صوفیہ ایسی ہی تھی، نرم دل اور محبت کرنے والی۔ منشی حیات اللہ کو اپنی بیٹی کی عادت بہت اچھی لگتی تھی اور یہ عادت کسی دوسری مخلوقات کو بھی اچھی لگے گی یہ صوفیہ اور اس کے گھر والے خود نہیں جانتے تھے۔ آخر کیا ہے اس بلے کا راز اور کیوں یہ بلہ صوفیہ کو ہی ملا اور اس کے پاؤں کا زخم آخر کس راز کو بیان کر رہا ہے، یہ جانیں گے ہم اس ویڈیو کے اگلے پارٹ میں۔ دوستوں، اگر آپ بھی اپنی زندگی کی کوئی سچی کہانی یا سچی گھٹنا ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی سٹوری بھی مائی اسٹوری بک چینل سے شیئر ہو تو آپ ہمیں ہمارے فیس بک پیج پر کانٹیکٹ کر سکتے ہیں اور اپنی سٹوری وہاں پر ہمیں بتا سکتے ہیں۔